बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं 89 डिजिटल और मैं हूं आमिर मिर्जा। अनमोल उर्फ पिंकी डॉन, अनमोल उर्फ पिंकी डॉन के ताने बाने जो हैं वो लाहौर से बहुत मजबूत जुड़े हुए हैं, क्योंकि तफ्तीश जहां से भी शुरू की जाती है, कराची में उसका एक अपना रिकॉर्ड है जो 10, 12, 14 मुकदमे वहां पर दर्ज हैं, लेकिन लाहौर में भी पिंकी का जो है वो एक रिकॉर्ड तवील तरीन होता जा रहा है। अब तक जो है वो पिंकी के 5 मुकदमात जो हैं वो सामने आ चुके हैं जो मुख्तलिफ थानों में दर्ज हैं। नंबर 1 कोट लखपत पुलिस स्टेशन, नंबर 2 इकबाल टाउन पुलिस स्टेशन, फिर उसके बाद लियाकताबाद पुलिस स्टेशन, फिर नंबर 4 पर वादत कॉलोनी, और अब एक 5वां मुकदमा जो है वो गुजरपुरा पुलिस स्टेशन का सामने आया है। और इस 5वें मुकदमे में अनमोल उर्फ पिंकी का कंप्लीट एड्रेस उन्होंने कराची का दिया हुआ है और हाल मुकीम जो लिखा हुआ है वो DHA लाहौर लिखा हुआ है। अच्छा, इसमें एक FIR में और भी गलती पुलिस वालों की तरफ से की गई है। उसमें जो अनमोल पिंकी जोजा मुराद बख्श लिखा गया है, हालांकि मुराद बख्श जो है वो पिंकी का वालिद है। अब ये FIR गाहे बगाहे जिस तरह से पिंकी के खिलाफ निकल रही हैं और किसी भी मुकदमे में उसको इश्तिहारी नहीं करवाया गया, 512 के चलान नहीं बनवाए गए, पिंकी के खिलाफ कोई कार्रवाई मजीद इन मुकदमात में नहीं की गई। पिंकी का जो गुनाह है वो सिर्फ FIR की हद तक नामजदगी है। ये जो मुकदमात सारे सामने आ रहे हैं, अब ये मुकदमात सोची समझी साजिश के तहत दर्ज करवाए गए माजी में। वो माफिया कौन है, उसके पीछे कौन कौन से लोग शामिल हैं, वो मुकदमा दर्ज करवाने का गाहे बगाहे मकसद क्या था, पिंकी को ब्लैकमेल करना, क्या ये वही माफिया है जो पिंकी के साथ हुआ करता था, जो पिंकी को इस मकरू कारोबार में सपोर्ट किया करता था। इस हवाले से तफ्तीश होना बाकी है और तफ्तीश और गिरफ्तारी जो है वो मकसूद है राना अकरम की। जब तक राना अकरम मंजर आम पर आकर या पुलिस उसको गिरफ्तार नहीं कर लेती, वो ये तमाम तर मामला जो है वो नहीं बयान कर देता, तब तक ये चीज़ें जो हैं वो सामने नहीं आ सकती। वैसे राना अकरम के बगैर भी ये चीज़ें सामने आ सकती हैं, क्योंकि ये मुकदमात जिन जिन पुलिस अफसरान ने दर्ज किए थे, जिन थानों में जो जिनकी तरफ से इस्तगासे दिए गए थे उन पुलिस अफसरान से, प्लस इनकी तफ्तीश जिनके पास थी, असल जिनके पास तफ्तीश थी, वो असल बात बता सकते हैं कि उन्होंने पिंकी के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की, उसको इश्तिहारी क्यों नहीं करवाया, किसके कहने पर उन्होंने इसकी पिंकी के खिलाफ कार्रवाई को रोक के रखा जो आज तक पेंडिंग है। इस तरीक़ाकार को अगर अपनाया जाए तब भी जो ये माफिया है, ये माफिया एक नेटवर्क है, वो सामने आ सकता है। बहरहाल ये तो एक कानूनी पहलू है और इसमें DIG जो है हमारे इन्वेस्टिगेशन के सैयद ज़िशान रज़ा, उनकी तरफ से एक प्रेस रिलीज भी जारी की गई थी और उनका कहना ये था कि इस हवाले से कोई टीम अपना पुलिस अफसरान को जो है वो गालबन SP CRO के ज़िम्मे लगाया गया था, वो इस मामले को देख रहे हैं और इस हवाले से जो पुलिस जिनका इसमें गफलत के मुर्तकब पाए गए हैं या जिनकी गलती है, जिन्होंने जानबूझकर गलती की, उस हवाले से वो इसकी इंक्वायरी कर रहे हैं। ये तो हो गया पिंकी के जो मुकदमात लाहौर में सामने आ रहे हैं। उसके अलावा एक बहुत मतलब अहम बात आज के व्लॉग में जो है मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। लाहौर शहर में पिंकी के जो साबका खामंद है राना अकरम, इसके मुतल्लिक मैं आपको बताऊं कि राना अकरम की जो भर्ती है वो महकमा पुलिस में बतौर सिपाही उसकी भर्ती हुई थी। बतौर हवलदार CIA में बहुत अरसा उसने गुजारा और इसके मुतल्लिक जो उसके साथी अहलकार हैं या जिन्होंने उसके साथ नौकरी की है या जो उसको जानते हैं, वो बताते हैं कि एक यामा मोटरसाइकिल हुआ करती थी इसके पास और उस मोटरसाइकिल पर ये मुख्तलिफ जो लाहौर शहर में होटल्स हैं उनके बाहर खड़े होकर वहाँ से जो शराब लेकर निकलते थे, ये उन लोगों को पकड़ता था। पकड़ने के बाद उनके साथ मामला सेट करने, तय करने और फिर उनको छोड़ दिया जाता था। इसने वहाँ से जो अपना आगाज़ किया था। फिर आहिस्ता आहिस्ता जब वक्त गुजरता गया, इसकी तरक्की होती गई और तरक्की होते होते ये इंस्पेक्टर के ओहदे तक पहुँच गया। और इंस्पेक्टर के ओहदे पर जब पहुँचता है तो एक CIA कोतवाली हुआ करती थी, OCU कोतवाली लाहौर शहर में हमारे यहाँ पर मौजूद है। CIA का एक विंग हुआ करता था, वहाँ पर एक मंशियात का सेल बनाया गया था। इसको राना अकरम को मंशियात सेल का इंचार्ज लगा दिया गया। अच्छा, इस दौर में बड़ा मशहूर था एक पुलिस अफसरान का नेटवर्क।
पुलिस अफसरान का एक रैकेट बना हुआ था। को 5 से 6 पुलिस अफसरान उस रैकेट का हिस्सा थे और उनके मुतल्लक बहुत सी चीज़ें जो हैं वो सामने आया करती थी, बहुत सी बातें सामने आ रही थी कि मंशियात के हवाले से, ख़ासकर बॉर्डर एरिया के इलाके में भी मंशियात बहुत फ़रोख्त होती थी। ड्रोन के ज़रिए मंशियात की बॉर्डर पार तरसील हुआ करती थी और इस जो रैकेट था इन पुलिस अफसरान का, इनके मुतल्लिक कहा जाता था कि ये तमाम तर अफसरान जो है 5-6 पुलिस अफसरान ये उस रैकेट का हिस्सा हैं और उस मंशियात को इनकी मर्ज़ी से जो है वो मंशियात फ़रोख्त हुआ करती थी। वहाँ पर मंशियात की स्मगलिंग हुआ करती थी बज़रिया ड्रोन्स। और इसके अलावा जो लोग पकड़े जाया करते थे, बड़े बड़े लोग जो पकड़ा करती थी पुलिस, उस हवाले से भी यही चीज़ें सामने आया करती थी कि इनकी डीलिंग हुआ करती थी और डीलिंग भी कोई छोटी मोटी नहीं, बड़ी रकूम में हुआ करती थी। और उसी दौरान जो है ये अनमोल उर्फ पिंकी जो है ये उनके काबू भी आती है और काबू आने के बाद जो इसके बाकी साथी होते हैं उनके खिलाफ कोई एफआईआर दर्ज की जाती है, लेकिन पिंकी को उससे इस्तिस्ना मिल जाती है और पिंकी कई रोज़ तक पुलिस हिरासत में रहती है। लेकिन वो पुलिस हिरासत जो होती है वो कोतवाली नहीं होती, उसको कहीं साइड पर रखा जाता है। पिंकी के मुतल्लिक बल्कि उसने ख़ुद भी बड़ी जगह पर इंकशाफ किया है कि वो मास्टर थी इस चीज़ की कि वो पुलिस वालों के साथ जो थी मांडवाली बहुत अच्छी किया करती थी। मांडवाली का मतलब आप समझते हैं कि डीलिंग बहुत अच्छी करती थी, उनके साथ मामला तय कर लेती थी। उसका कोई राइडर पकड़ा जाता, उसका कोई भाई पकड़ा जाता, वो ख़ुद पकड़ी गई तो उसने इनके साथ मामला अपने तय कर लिए। कितने दिन वो पुलिस हिरासत में रही है और उस हिरासत में रहने के दौरान ही इसने अपने तमाम तर मामलात पुलिस के साथ तय किए। पुलिस ने तमाम तर तफसीलात उससे हासिल की, किस तरह से वो मंशियात तैयार करती है, किस तरह से फ़रोख्त करती है, उसका नेटवर्क क्या है। और फिर बाद अज़ां कहना ये है कि वो जो रैकेट था एक, वो ख़ुद इस नेटवर्क का हिस्सा बन गया अनमोल पिंकी के। और अनमोल पिंकी गुज़िश्ता 7 साल से लाहौर शहर में मौजूद है। 7 साल से यहाँ पर मुख्तलिफ़ इलाकों में मुख्तलिफ़ जगहों पर मकान किराए लेकर वो रह रही थी और अपना जो मकरू कारोबार है उसको सरअंजाम दिए हुए थी। अब इस दौरान जो ज़राए हैं, कुछ पुलिस के ज़राए हैं, उनका कहना ये है कि जो राना अकरम साहब हैं, साबका रिटायर्ड पुलिस इंस्पेक्टर हैं, ये अकरम उससे अनमोल पिंकी से शादी भी करते हैं और उसके बाद इनके मामलात को 3-3.5 साल गालबन शायद इनकी शादी रही और वो शादी जो है वो बाकायदा रजिस्टर्ड नहीं हुई थी। निकाह करवाया था इन्होंने और उसके बाद कोई छोड़ भी दिया और जितनी देर उनका निकाह रहा उस दौरान मुकम्मल सपोर्ट पिंकी को रही। पिंकी अपना कारोबार बड़े ज़ोरों शोर से करती रही और ये राना अकरम समेत और भी कोई 5 अफसरान ऐसे थे पुलिस के जो इस एक रैकेट उनका बना हुआ था और उनके इल्म में ये सारे मामलात थे। और जो मेरी इत्तला है उसके मुताबिक कोई जिस नेटवर्क में ग्रेड 20 तक के अफसर जो हैं वो उस रैकेट का हिस्सा थे, वो 5-6 अफसरान जो हैं, और उनको सब पता होता था, उनके इल्म में हर चीज़ हुआ करती थी। और नीचे वाले कुछ लोग जो थे उसमें कुछ अहलकार भी हैं इन 6 अफसरान के अलावा जिनके इल्म में सारे मामलात थे, जो इस नेटवर्क को चलाया भी करते थे। और उन अफसरान के नाम मेरे ख्याल से महकमा पुलिस में सभी को पता है, सबके इल्म में है, लेकिन आज तक उनके खिलाफ ना कोई कार्रवाई की गई और ना ही इस मामले को उठाया गया। एक अहलकार कोई पकड़ते हैं, कोई अपना एक इदारे के लोग, एक हसास इदारे के लोग, एक खुर्रम नामी शख्स को गालबन पकड़ते हैं, वो भी उसका महकमे से ही ताल्लुक़ है और उसके इंकशाफात जो हैं वो बड़े खौफनाक होते हैं। उन इंकशाफात की रोशनी में जो पंजाब पुलिस के हमारे साबका गालबन सरबराह रह चुके हैं आईजी डॉक्टर उस्मान, उनके इल्म में भी ये मामला था कि खुर्रम ने कुछ इंकशाफात किए हैं। इस हवाले से JIT बनवाने की भी कोशिश की गई, होम डिपार्टमेंट को लिखा भी गया, लेकिन वो JIT नहीं बन सकी थी। बिलाखिर वो जो खुर्रम हसास इदारे के पास था वो पुलिस वालों को भी दिया गया गालबन। और इसका जो अब करंट स्टेटस खुर्रम का है, मेरा ख्याल से शायद ये कसूर में इसके खिलाफ कोई 2 किलो की मंशियात का मुकदमा दर्ज करवा कर इसको जेल में भिजवाया हुआ है और ये जेल में है। एक खुर्रम है और एक कोई साजिद नामी शख्स है,
وہ بھی محکمے کا حصہ ہے۔ یہ دو لوگ جو تھے وہ بہت قریب ہوا کرتے تھے اس ریکٹ کے، جو پولیس افسران کا ریکٹ تھا۔ میڈم مریم نواز نے جو سی سی ڈی کے ذمہ لگایا ہے اس کیس کے حوالے سے، انمول پنکی کے حوالے سے، سی سی ڈی ہو، انویسٹیگیشن پولیس ہو یا وہ آپریشن پولیس ہو، اگر وہ ان دو اہلکاروں کو بھی ان سے پوچھ گچھ کی جائے، ان سے تفتیش کی جائے، اگر رانا اکرم ان کے قابو نہیں آتا تو یہ دونوں اہلکار جو ہیں یہ بھی طوطے کی طرح فر فر بولیں گے اور تمام تر انکشافات کریں گے کہ کب پنکی پکڑی گئی تھی، کس طرح سے پکڑی گئی تھی اور ڈیلنگ کس طرح سے ہوئی، پیسے کس کس نے لیے تھے، کون کون اس ریکٹ کا حصہ ہے، اور اس دور میں منشیات کا کتنا کاروبار لاہور شہر میں ہوا اور اس کاروبار کے پیچھے یہ ریکٹ تھا یا نہیں، یہ ساری چیزیں کھل کر سامنے آ جائیں گی۔ میری گزارش ہے میڈم مریم نواز سے کہ انہوں نے ایک بیڑا اٹھایا ہے کہ پنجاب صوبے کو انہوں نے منشیات سے پاک کرنا ہے، اور اس کا انہوں نے جو اصل ٹارگٹ تھا وہ سی سی ڈی کو دیا۔ سی سی ڈی نے نو ڈاؤٹ منشیات فروشوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر، ریکارڈ یافتہ جو تھے، جو مین ڈیلر تھے، وہ ان کی پولیس انکاؤنٹرز میں ان کی ہلاکتیں بھی ہوئیں، ان کا قلاقمہ بھی کیا گیا، بہت سے منشیات فروشوں کو جیلوں بھی بھجوایا گیا، اور جو بچے کچے تھے وہ انڈر گراؤنڈ ہو گئے یا صوبہ چھوڑ کر بھاگ گئے ہیں۔ تو اب جو محکمے میں چھپے ہوئے لوگ ہیں جنہوں نے اس مکروہ دھندے کو پروان چڑھایا، یہ مکروہ دھندہ کرنے والوں کو سپورٹ کیا، ان کی پشت پناہی کی، ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، یہ لوگ بھی سامنے آنے چاہیے، ان کے چہرے جو ہے وہ پبلکلی عیاں ہونے چاہیے اور لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ محکمے کے وہ لوگ ہیں جنہوں نے مکروہ دھندے میں شامل رہے ہیں، وہاں سے کمائیاں کی ہیں۔ ویسے میں آپ کو بتاؤں کہ اگر یہ جتنے بھی ریکٹ کا حصہ لوگ ہیں، ان کو لے کر اگر ان کی صرف جائیدادیں ہی چیک کر لی جائیں نا، اس دور میں پچھلے 5-7 سالوں میں یا 8 سالوں میں انہوں نے کتنی جائیدادیں بنائیں اور کیا کیا جائیدادیں انہوں نے بنائی ہیں اور کتنا پیسہ انہوں نے اکٹھا کیا ہے، تو ان سے ویسے ہی تفتیش کر لی جائے تو ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ لیکن یہ دو اہلکار، ایک ساجد اور ایک خرم جو ہے وہ میں نے آپ کو بتائے ہیں، اگر ان سے بھی تفتیش کر لی جائے تو یہ بھی سارا کچا چٹھا کھول کر سامنے رکھ دیں گے، انمول پنکی کی تمام تر حقیقت جو ہے وہ سامنے آ جائے گی۔ تو اس حوالے سے دیکھنا پڑے گا سی سی ڈی کو بھی، انویسٹیگیشن پولیس کو بھی، اور ہماری میڈم سی ایم مریم نواز کو بھی کہ اس کے حوالے سے انہوں نے کیا کرنا ہے۔ اس کے علاوہ جو پنکی سے تفتیش چل رہی ہے، اس میں بہت اہم چیز ایک سامنے آئی ہے کہ سندھ پولیس نے جو جے آئی ٹی بنی ہے یا جو بھی اپنا ٹیم تفتیش کر رہی ہے انمول پنکی کے معاملے کو، جو لوگ دیکھ رہے ہیں، کوئی 250 کے قریب ایک ایسی لسٹ تیار کی ہے جو اس انمول پنکی کے نیٹ ورک کا حصہ ہیں، جو منشیات کے کاروبار میں ملوث ہیں، اور ان میں سے کوئی میرا خیال 24 یا 25 لوگ ہیں جن کا تعلق لاہور سے بھی بتایا گیا ہے کہ وہ لاہور میں شامل رہتے ہیں یا لاہور میں رہ کر وہ اس نیٹ ورک کا حصہ ہیں، اس نیٹ ورک کو چلا رہے ہیں۔ تو ان کے متعلق بھی اب گھیرا جو ہے تنگ ہو رہا ہے، اور یہ 250 افراد کی گرفتاری جو ہے وہ مقصود ہے۔ ان کی گرفتاری کے لیے اب کیا لائے عمل اختیار کیا جاتا ہے، وہ لسٹ لاہور پولیس کے ساتھ شیئر کی گئی ہے یا کی جائے گی، اس کے متعلق ابھی معلومات جو ہے وہ فراہم نہیں ہو سکی۔ اس کے علاوہ آپ کو مزید بتاؤں کہ جو سب سے اہم بات ایک پریس کانفرنس میں ایڈیشنل آئی جی آزاد خان نے کی تھی کہ 20 لڑکیاں اور 8 فارنر غیر ملکی جو ہیں وہ بھی اس نیٹ ورک کا حصہ ہیں۔ تو جو میرے ذرائع کا کہنا ہے، ان کا کہنا یہ ہے کہ لاہور شہر سے یا اس کے مضافات سے 6 جو ہیں وہ کالوں کو، یعنی کہ غیر ملکی جو ہیں، ان کو اٹھایا گیا ہے، جو میرے ذرائع کا کہنا ہے۔ اس حوالے سے میں نے آپ کو بتایا کہ اس کیس کے حوالے سے کسی بھی پولیس افسر کے ساتھ جب بات کرتے ہیں تو وہ اس حوالے سے کوئی انفارمیشن شیئر نہیں کرتے اور نہ ہی اس حوالے سے کوئی بات کرتے ہیں، لیکن میرے ذرائع کا کہنا ہے کہ 6 کالے جو ہیں وہ غیر ملکی، ان کو بھی اس کیس کے حوالے سے اٹھایا گیا ہے، اور اٹھا کر ان کو کون لے کر گیا ہے، لاہور پولیس کی حراست میں ہے، سی سی ڈی کی حراست میں ہے، یا
کسی ادارے کی حراست میں ہے، حساس ادارے کی حراست میں ہے۔ یہ ابھی تک اس کی بھی معلومات جو ہیں وہ نہیں آ سکی۔ یہ جس طرح سے اس لسٹ میں شامل افراد اور ان کالوں کے متعلق جو معلومات آئیں گی وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو یہ انمول عرف پنکی کے حوالے سے، اس نیٹ ورک کے حوالے سے تفتیش کا دائرہ کار جو ہے وہ مزید وسیع بھی ہوتا جا رہا ہے، اور یہ کیس مزید الجھتا بھی جا رہا ہے، کیونکہ پنکی کو جب کل ریمانڈ اس کا 2 دن کا دیا گیا، ریمانڈ اس کو 18 تاریخ کو یعنی کہ کل کو اس کو غالباً دوبارہ پیش کیا جائے گا، باقی مقدمات میں ریمانڈ نہیں دیا گیا۔ اس حوالے سے کچھ بہت سی کنٹروورسیز آ رہی ہیں، کچھ کہہ رہے ہیں کہ پنکی کو ریلیف دیا جا رہا ہے، ادارے جو ہیں وہ ہاتھ ملتے رہ گئے ہیں، طاقتوروں کی جیت ہو گئی ہے، بہت سی گفتگو ہو رہی ہے، بہت سی بحث اس حوالے سے چل رہی ہے۔ لیکن دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں اس کا تفتیش کا دائرہ کار واقعی میں سیریس میرٹ پر اور وسیع ہوتا ہے، یا بس یہ صرف خانہ پوری ہو رہی ہے، اور جس مقصد کے لیے پنکی کو اٹھایا گیا تھا وہ مقصد پورا نہیں ہو سکا، یا اس مقصد کو آگے تقویت ملے گی یا نہیں ملے گی، کچھ سیاسی مقاصد تھے، یا واقعی اصل وجہ وہ تھی کہ اشرافیہ کے گھروں میں جو اموات ہوئی ہیں اس کی وجہ سے پنکی کو اٹھایا گیا۔ یہ ساری چیزیں آگے کچھ آنے والے دنوں میں بالکل کلیئر ہو جائیں گی، اور پتہ بھی لگ جائے گا پنکی جو ہے وہ آگے اس کو ریلیف کتنا ملے گا، اور وہ کتنی دیر تک باہر آ جائے گی، یا اس کی جیل یاترا جو ہے وہ لمبی ہوگی۔ اور دوسرا ایک چیز میں آپ کو اور بتاؤں کہ میری ایک بڑے ہی ذمہ دار شخص سے بات ہوئی ہے پنکی، انمول عرف پنکی کے حوالے سے، کہ اس کو پنجاب لایا جائے گا یا نہیں لایا جائے گا۔ اس حوالے سے میں نے کسی ایک مہربان سے ڈسکس کیا تھا، ان سے میں نے پوچھا کہ یہ کیا معاملہ ہے، اور پنکی کب تک سی سی ڈی یا لاہور پولیس انویسٹیگیشن پولیس کی حراست میں ہوگی، اس کو کب لایا جائے گا۔ تو انہوں نے بڑا کلیئر اور بڑا کانفیڈنٹلی کہا کہ مستقبل قریب میں، قریب کہیں بھی ان کو نہیں نظر آ رہا کہ پنکی جو ہے وہ سندھ پولیس، پنجاب پولیس یا انویسٹیگیشن لاہور پولیس کے حوالے کرے گی۔ ابھی اس کو رگڑا جتنا بھی دینا ہے وہ سندھ میں ہی لگے گا، اور اس کے بعد اس کے مستقبل کا فیصلہ بھی وہیں پر ہونا ہے، اور وہیں پر جو فیصلہ اس کا ہوگا اس کے بعد کی بات ہوگی کہ یہ پنجاب آتی ہے یا نہیں۔ بہرحال ابھی کوئی ایسے چانس نہیں ہے کہ انمول عرف پنکی، اس کے خلاف جو مقدمات درج ہیں، اس نے لاہور سمیت پنجاب میں 7 سال سے یہاں پر بیٹھ کر جو منشیات کا مکروہ دھندہ کیا، اس دھندے میں اس کے ساتھ کون کون سے ریکٹ شامل تھے، وہ سرکاری تھے، پرائیویٹ تھے، غیر ملکی تھے، یا جو لوگ بھی تھے، یہ سارے لوگ جو ہیں ان کے چہروں سے نقاب نہیں اترے گا۔ ایک تو رانا اکرم کے متعلق اس کا نہیں کچھ پتا، وہ کہاں روپوش ہو گیا ہے، کچھ علم نہیں ہے، اور جو پیسے اس نے بنائے اس دوران۔ اچھا، ایک چیز اور رانا اکرم کے متعلق بتائی گئی ہے کہ پنکی کے ساتھ جب اس کی رفاقت رہی اس دوران اس نے بہت پیسہ کمایا، اور وہ اس پورے ریکٹ جو اس نیٹ ورک کا حصہ تھا ان سب نے بڑا پیسہ کمایا ہے، ان کی جائیدادیں اور ان کا رہن سہن تب سے دیکھ لیں کہ کیا ہے۔ رانا اکرم کا رہن سہن، رانا اکرم کے ٹھاٹ باٹ اس سے پہلے اور اس کے بعد دیکھ لیں، سارا کچھ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ غالباً جڑاوالا سے تعلق بتایا گیا ہے، رانا اکرم کا جڑاوالا سے تعلق ہے، بطور سپاہی بھرتی ہوا تھا محکمے میں، یہ بھی میں نے آپ کو بتایا۔ اور پنکی کے ساتھ جب شادی ہوئی اس کے بعد کچھ 3 مکان، بہت قیمتی مکان جو تھی، پراپرٹیز جو تھیں، وہ کسی اپنے رشتہ داروں کے نام بھی کروائی ہیں، رانا اکرم کے نام پر نہیں ہیں، ان کے کسی عزیزوں کے نام پر ہیں۔ یہ بھی انکشاف ہوا ہے، ایسا تفتیش میں جو ہے وہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ بہرحال رانا اکرم کی گرفتاری، خرم یا وہ ساجد جو ہیں ان کے سے تفتیش ہو جائے تو وہ نیٹ ورک جو لاہور میں ایک نیٹ ورک ہے جو چل رہا تھا، بہت عرصے تک چلا، اب اس کا کیا سٹیٹس ہے، اب وہ 900 جو چوہے ہیں وہ پورے ہو چکے ہوئے ہیں، یا معاملات ابھی تک بھی کچھ نہ کچھ چل رہے ہیں۔ اس حوالے سے سی سی ڈی اور میڈم مریم نواز کو چاہیے کہ اس چیز کو بھی ان کو دیکھنا چاہیے، اور بہت سیریس ہو کر اس میٹر کو دیکھنا چاہیے، کیونکہ ماضی میں جتنی بھی منشیات یہاں پر فروخت ہوئی ہے اس میں کچھ 60-70% جو ہے استعمال کرنے والے، اس کو خریدنے والے ہماری نوجوان نسل، ہماری یوتھ ہے جو اسکول، کالجز اور یونیورسٹیز میں پڑھتی ہے، جو ہمارے ملک کا مستقبل ہے۔ مریم نواز نے بیڑا اٹھایا ہے اپنے ملک کے، اپنے صوبے کے مستقبل کو
इस लानत से बचाने का, इस लानत को पाक करने का, तो उनको पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए कुछ सख्त फैसले करने पड़ेंगे, कुछ लोगों से तफ्तीश करना पड़ेगी, इस रैकेट को जो है वो तोड़ना पड़ेगा, क्योंकि ये बड़ा ही मजबूत रैकेट है और इनके खिलाफ माजी में कभी कार्रवाइयाँ नहीं हुई और हमेशा से जो है वो इनको रिलीफ ही मिलता रहा है कहीं ना कहीं से, किसी ना किसी जगह से। तो जब तक ये कार्रवाइयाँ नहीं होंगी तब तक ये मामला इसी तरह चलते रहेंगे। अभी कुछ अरसे के लिए मामला ज़रूर धूल जो है वो बैठी रहेगी या समझ लें कि मामला ठप रहेंगे, लेकिन जैसे ही ये मामला ठप होगा अनमोल पिंकी का, तो ये दोबारा अपनी उसी डगर पर जो है वो चलते हुए नज़र आएंगे। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।